नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे प्यारे भाइयों, आज भी मैं इंशाअल्लाह 10 फ़ज़ाइल आपके सामने बयान करूँगा दरूद शरीफ के बारे में। तो दलाउल खैरात और हाब कौसर ये बेहतरीन किताबें हैं जिनमें मुकम्मल दरूद शरीफ के बारे में लिखा हुआ है। तो जो दरूद शरीफ कसरत से पढ़ेंगे, कसरत का मतलब आया है, उलमा ने बयान किया है 1000 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना, तो कसरत में शुमार किया जाता है। सुबह 1000 मरतबा, शाम 1000 मरतबा आप आसानी से पढ़ सकते हैं। छोटा और जामे दरूद शरीफ जो मैं अक्सर आपको बोलता रहता हूँ, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अगर ये आप सुबह पढ़ेंगे तो मैं समझता हूँ 30 मिनट, 25-30 मिनट के अंदर 1000 मरतबा हो जाता है, और शाम में भी जो है 25-30 मिनट में 1000 मरतबा हो जाता है। हो सकता है जब शुरुआत रहेंगी आपकी तो थोड़ा सा टाइम बढ़ सकता है, लेकिन जब आपके ज़बान पर जब कंटिन्यू हो जाएगा तो इंशाल्लाह आपको 25-30 मिनट से ज़्यादा वक्त नहीं लगता और आपकी ज़बान चलते रहती। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब चलते रहता। तो दरूद शरीफ कसरत से पढ़ना का मतलब क्या है? 1000 मरतबा पढ़ना। ये उलमा का और मुबस्सिरीन उलमा जो है वो बयान फरमाते हैं। जो दरूद शरीफ कसरत से पढ़ता है उसकी पेशानी पर लिख दिया जाता है कि निफाक से बरी है। देखिए, यानी आप जब हश्र का मैदान में उठेंगे तो आपको बोलने की जरूरत नहीं, किसी आपके पेशानी पर लिख दिया जाएगा ये निफाक से बरी है, यानी आपको जीत का, कामयाबी का सर्टिफिकेट मिलेगा, समझ लीजिए। कोई अगर पास का सर्टिफिकेट लाते हैं तो क्या खुशी से बताते हैं लोगों को, वैसा आपको सर्टिफिकेट मिलने के बराबर है। और 18वां जो है फजाइल है, 18th है, लिख दिया जाता है कि ये दोज़ख से बरी है। माशाअल्लाह, अल्लाह अकबर। यानी दोज़ख से बरी होने का कोई बोल सकते हैं? कोई नहीं बोल सकता। कितना भी नेक रहो इंसान, कितने भी अमाल करो नेक, लेकिन ये एक अमल ऐसा है जो कसरत से दरूद पड़ेगा 1000 मरतबा सुबह और शाम, उसको ये रद्द होने वाला नहीं है। तो मालूम आपको, लिख दिया जाता है कि ये दोज़ख से बरी है, कर लिख दिया जाएगा। क्या बात है, आप देखिए। दरूद पढ़ने, और तीसरा देखिए, दरूद पढ़ने वाले को क़यामत के दिन अर्श इलाही के नीचे जगह दी जाएगी। कहां पर? अर्श इलाही के नीचे जगह दी। कब? क़यामत के दिन। मेरे भाइयों, क़यामत का जो मंजर है, उलमा ऐसे ऐसे मंजर बताए हैं कि दिल कांप जाता है। इंतहाई खतरनाक मंजर रहेगा और मुल्क शाम में रहेगा। मुल्क शाम, आप जहां पर अब वहां के जो सदर है हाफिज असद, जो नाम है, सदर है वहां का शाम, तो गल्फ के कंट्रीज में है ये। तो मुल्क के शाम को हश्र का मैदान बना दिया जाएगा और सूरज को 1 मील के फासले पर लाया जाएगा, सबको उठाया जाएगा। आलम यह रहेगा हर एक का कि कोई किसी को नहीं पहचानेगा, ना माँ बाप को, ना बेटों को, ना भाइयों को, ना, हर एक इतने परेशान रहेंगे कि गर्मी का ये आलम होगा। और बाज लोग टखने तक, बाज लोग घुटनों तक पसीने में डूबे हुए रहेंगे, बेहिसाब पहुंच जाएगा, खतरनाक मंजर रहेगा। उस मंजर में दरूद शरीफ पढ़ने वालों को बोला जाएगा
کہ درود شریف والے کہاں پر ادھر آ جائیے، عرش الہی کے سائے میں رہیے آپ۔ اللہ کا جو عرش ہوتا ہے اس کا الہی کے سامنے سکون، موتیوں کے کھمبے رہیں گے سکون سے۔ تو جو اس ہولناک منظر میں، ان ہولناک وقت میں بھی جو درود شریف کو کثرت سے پڑھتے ہیں، اپنا وظیفہ بناتے ہیں، ان کو ہٹا لیا جائے گا اور عرش الہی کے اندر ان کو مقام دیا جائے گا، ٹھہرایا جائے گا۔ کیا بڑی بات ہے! دیکھو میرے بھائی، چند دن کی زندگی ہے، آخرت کی زندگی کو ہم کو، جو آخرت میں کامیاب ہوا وہی کامیاب، یہاں کامیاب ہونے والا کامیاب نہیں، آخرت میں ہونا کمال ہے۔ تو درود پاک پڑھنے والے کو قیامت کے دن عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ دی جائے گی، ہم مزے میں رہیں گے وہاں پر۔ اور آگے بڑھیں گے، درود پاک پڑھنے والے کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہوگا، جب تولا جائے گا نیکیاں اور برائیوں کو، تو جو درود پاک پڑھتے ہیں کبھی ان کا پلڑا ہلکا نہیں ہو سکتا، رد ہونے والی چیز نہیں ہے، ہلکا کہاں سے ہوگا؟ جو پڑھ رہے قبول ہی قبول ہے۔ آپ ایک سے ایک اچھا کام کریے، قبول کی کوئی گارنٹی نہیں، درود شریف قبول ہی قبول ہے۔ جب تولا جائیں گا تو درود شریف آنے کے بعد تو سوال یہ پیدا ہوتا کہ درود شریف پڑھنے والے کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہوگا۔ میرے بھائیوں غور سے سنیے درود شریف کے فضائل۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے جب وہ حوض کوثر پر جائے گا خصوصی عنایت ہوگی۔ ماشاءاللہ، جب آپ اور ہم جب حوض کوثر پر جائیں گے تو وہاں سب، چاہے ایک دو رہیں گے، ہزاروں لاکھوں انسان رہیں گے حوض کوثر پر، کوثر کا پانی پینے کے لیے۔ وہاں پر آپ کے لیے خصوصی عنایت ہٹا جائے، کون کون ہے؟ درود پڑھنے والی ذرا جائیے، ان کے لیے خصوصی مقام ہے، اسپیشل انتظام رہے گا۔ ماشاءاللہ، دیکھیے کیا کامیابیاں ہیں، کیا کامیابیاں ہیں، اللہ اکبر۔ درود پاک پڑھنے والا کل سخت پیاس کے دن امان میں ہوگا۔ بعض علماء کہتے ہیں، بعض مفسرین کہتے ہیں، بعض اللہ والے کہتے ہیں کہ پیاس کا یہ عالم ہوگا حشر کے میدان میں کہ انسان سمندر پی جاؤں ایسا ہو جائیں گے، اتنی پیاس، ہوٹے سوکھے، زبان سوکھی، بے حساب پریشانی کے عالم میں پانی نہیں رہے گا۔ لیکن جو درود شریف کو وظیفہ بنا لے، درود پاک پڑھنے والا کل سخت پیاس کے دن امان میں ہوگا۔ درود شریف والے کو امان میں رہیں گا، وہ پیاس سے پریشان نہیں ہوگا۔ پل صراط پر سے نہایت آسانی سے تیزی سے گزر جائے گا۔ پل صراط تو آپ سنے ہیں کئی مرتبہ، ایسا راستہ ہے کہ بال سے باریک تلوار سے تیز، جیسے انسان قدم رکھے گناہگار کٹ کے گرتے جائیں گے اور نیچے رہیں گی دوزخ، وہ پار کرنا ہے۔ تو پل صراط کے راستے پر یہ کیا ہوگا؟ درود شریف پڑھنے والا آسانی سے پاس ہوگا۔ اللہ اکبر۔ سنیے، اسی لیے درود شریف کے بے شمار فضیلتیں ہیں آیا، جن کی اپن کاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ جب میں اس سے پہلے بھی فرسٹ میرے بیان میں بول چکا ہوں کہ جبرائیل امین کا واقعہ میں سنا چکا ہوں کہ یہ بے شمار اس کے فضائل ہیں۔ تو پل صراط پر سے بھی آسانی سے گزر جائے گا۔ پل صراط پر اسے نور عطا، اس کو نور دیا جائے گا، نور عطا کر کے بھیج دیا جائے گا، ضرور بول کے چلے جائیں گے انہوں۔ تو جو درود شریف پڑھتا ہے اس کو نور عطا کر دیا جائے گا۔ درود پاک پڑھنے والا موت سے پہلے اپنا مکان جنت میں دیکھ لے گا۔ جو درود شریف پڑھتے ہیں کثرت سے، اس کو موت اس وقت تک نہیں آئے گی جب تک کہ وہ اپنا ٹھکانہ جنت میں نہ دیکھ لے۔ اگر ہم درود شریف کو وظیفہ بنا رہے ہیں، مرنا تو ہی ہے، چاہے بادشاہ رہو یا فقیر رہو
महल में सुना रहूं या फुटपाथ पे रहूं। ये चंद दिन की जिंदगी है, वो भी इम्तिहान की जिंदगी है। ऐसी जिंदगी नहीं जाओ बेफिक्र रहो, कोई जिम्मेदारी नहीं है। 5 वक्त की नमाज पढ़ना जिम्मेदारी है, लोगों को नहीं सताना, लोगों को नहीं डुबाना, यानी ये एक इम्तिहान हमारा चल रहा है। उसके बाद जाना ही जाना है, चाहे बादशाह रहे, चाहे फकीर रहे, चाहे महल में सोने वाला रहे या फुटपाथ पे सोने वाला है, तो उसको जाना ही जाना है। तो मेरे भाइयों, आता है दरूद पाक पढ़ने वाला मौत से पहले अपना मकान जन्नत में देख लेगा। क्या किस्मत है देखिए। आका दो जहां के सदक़े तुफैल में हमारे और आपके आका, मेरे और आपके आका के सदक़े तुफैल में हमारे को क्या क्या इनायतें हो रही हैं। अल्लाह अकबर। आगे बढ़ेंगे। दरूद पाक पढ़ने वाले को जन्नत में कसरत से बीवियां अता होंगी। यानी जो दरूद पाक पढ़ने वाला है उसको जन्नत में कसरत से बीवियां अता होंगी। ये 10 अहादीस हो गए। तो जन्नत में बीवियां का, जन्नत में हूरें, कसरत से हूरें दिए जाएंगे। यानी आता है, अहादीस में आता है, मुबस्सिरीन ने फरमाया है कि जन्नत एक ऐसा मुकाम है, तमाम तारीफें तो जन्नत की, कुछ तारीफें सुन रहे हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ये कहते हैं कि जन्नत हमने ऐसी बनाई है कि न किसी आंख ने देखा है, न किसी कान ने सुना है। तो जो जन्नत में जाएगा, दरूद शरीफ पढ़ने वाला जब जन्नत में जाएगा तो कसरत से सबको 72 हूरें दी जाएंगी। जो जन्नती होगा उसको कम से कम 72 हूरें दी जाएंगी। हूरें बोले भी तो हूर ऐसे नहीं रहेंगे कि आप समझ रहे हैं, हम समझ रहे हैं। आता है अहादीस में, कुरान में आता है बिहूरिन ईन, यानी सूरह रहमान 27वें पारे में जो सूरह रहमान है उसके बाद सूरह वाक़िया। तो सूरह वाक़िया में आता है बिहूरिन ईन, जन्नत की हूरों की आंखें बड़ी बड़ी रहेंगी। तारीफ की गई है कुरान में जन्नत की हूरों की। तो जन्नत की हूरें ऐसे रहेंगे। और हदीस में आता है अगर जन्नत की हूर दुनिया में झांक ले तो दुनिया रोशन हो जाए। उसकी खूबसूरती का ये आलम है कि अगर जन्नत में, अगर वो हूर जन्नत में झांक ले तो दुनिया रोशन हो जाए। समंदर के खारे पानी में अगर वो थूक दे तो समंदर मीठा हो जाए। क्या बात है, क्या इनायत है अल्लाह की। देखिए, हम समझ नहीं सकते। ऐसी खूबसूरत रहेंगी कि लिबास पहने गए के बाद भी उनके पिंडली का गुद नजर आएगा। ऐसी खूबसूरत हूरें रहेंगी। और अगर कोई बच्चा है 2 साल, 4 साल, 5 साल, 6 महीने, या कोई बूढ़ा है 70 साल, 80, 90 साल, कितने भी हो, सबको 30 या 33 साल की उम्र के बना दिए जाएंगे। मजबूत खूबसूरत बना दिए जाएंगे। 30 या 33 साल के बना दिए जाएंगे। उसके बाद उनको जन्नत में डाला जाएगा। 72 हूरें रहेंगी। तो फिर सरकार दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा गया, अल्लाह के रसूल, मर्द आदमी के तो 72 हूरें, कम से कम 72 हूरें दी जाएंगी, फिर औरतों को क्या मिलेगा? आखिर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरतों को क्या मिलेगा? किताबों में आता है, उलमा के बयानात में आता है, किताबों जो लिखी गई है उसके अंदर वाक़यात में आता है कि जो जिस शख्स की बीवी दुनिया में है उसकी बीवी जन्नत में भी रहेगी, अपने हस्बैंड के साथ रहेगी। यहां होम मिनिस्टर तो वहां भी उन्हें होम मिनिस्टर रहेंगे। और यहां जैसे है ना जिस हालत में है वैसे नहीं रहेंगे वहां। देखिए, यहां इनको भी इनायत से जो नवाजा गया है, यहां के होम मिनिस्टर जो रहेंगे वहां पर भी उन्हें होम मिनिस्टर रहेंगे। और उनको जन्नत की जो हूरें हैं उनसे ज्यादा खूबसूरत बना दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। जन्नत की हूरें से ज्यादा खूबसूरती अता की जाएंगी औरतों को भी, होम मिनिस्टर को भी। और
80 خدمت گزار رہیں گے وہاں پر، ان کو کیا ملے گا؟ ان کو بھی اللہ تعالیٰ ایسا نوازا ہے کہ وہ بس بولیں گے 80 خادم ان کے ساتھ رہیں گے، وہ ہوم منسٹر کے جنت کے، یہاں پر بھی انہیں ہوم منسٹر ہے، بغیر ہوم منسٹر کے حکومت نہیں چلتے، ایسا دکھ رہا ہے۔ تو وہاں پر بھی 80 خادم رہیں گے، جتنے حوریں ہیں وہاں پر دیے گئے مرد کو، وہ پورے حوروں کے آپ ہی سردار بھی رہیں گی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، یہاں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، یہاں بھی حکم منسٹر بن رہیں گے، وہاں پر بھی عورتیں ہوم منسٹر رہیں گے، خادمہ یہاں تو 1-2 ملیں گے، وہاں 80 خادم رہیں گے، اور جتنے بھی رہیں گے حوریں تمام کی سردار رہیں گے، عورتیں ہوم منسٹر وہاں کے بنیں گے نا، سردار رہیں گے، جتنے عورتیں خوبصورت ہیں ان سے زیادہ خوبصورتی عطا کی جائے گی، وہ بھی چاہے 2 سال رہو، 4 سال رہو، 10 سال رہو، 50 سال رہو، 60 سال رہو، 100 سال رہو، ان کی بھی عمریں 18 سال کر دی جائیں گی، ان کو بھی یعنی بہترین عمر کے ساتھ 18 سال عمر کر دی جائیں گی، وہ وہاں پر اپنے شوہر کے ساتھ راج کریں گی۔ یعنی میرے بھائیوں اور بہنوں، میرا مقصد یہی ہے کہ ہم درود کو اپنا وظیفہ بنا لیں، تاکہ یہ زندگی تو ختم ہونے والی ہے، جیسے زندگی ختم ہو جائیں گی، ایک ایک امتحان ایسا رہیں گا کہ ہم دے نہیں سکتے، ایک ایک امتحان ایسا رہیں کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، ایک ایک عالم ایسا رہیں گا کہ ہمارا پرسان حال کوئی نہیں رہیں گا، مگر ہمارا اتنا بڑا سہارا ہے کہ آقا نے فرمایا جو درود شریف کثرت سے پڑھے گا وہ دنیا اور آخرت کے لیے کافی ہے۔ الحمدللہ، کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آقا نے فرمائی، واقعہ میں ٹائم نہیں لینا چاہ رہا ہوں، واقعہ شارٹ کر کے بتا رہا ہوں، کعب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے رسول میں پورا دن درود ہی پڑھوں گا، تو اللہ کے رسول میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا کہ کعب تمہارے لیے تمہارے دین و دنیا اور آخرت دونوں کے لیے یہ کافی ہے۔ جب وہ کافی ہے تو میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ درود کو اپنا وظیفہ بنا لیجئے، انشاءاللہ پھر دوسری اس میں آؤں گا میں۔